बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कॉलम शामिल फारूकी के। आइए आज उनका एक कॉलम सुनते हैं। आइए हम बने नजूमी। ये कॉलम 24 जनवरी 1999 को शाया हुआ था। आइए सुनते हैं। एक रोज़ मेरे दोस्त इसरार भाई ने मुझसे कहा कि दुनिया में सबसे आसान काम नजूमी बनना है। मैंने ताज्जुब से पूछा कि वो कैसे? उन्होंने कहा कि वो ऐसे कि किसी बात के होने या ना होने के इम्कानात बराबर होते हैं। कल बारिश होगी या नहीं होगी, ज़ाहिर है दोनों के इम्कानात 50-50 हैं, यानी बारिश या तो होगी या नहीं होगी। गोया 50% सही जवाब तो आपको यूं ही मिल जाएगा। अब अगर आपने बारिश होने की पेशगोई कर दी तो इसका इम्कान भी 50-50 होगा, यानी इस तरह आपको 75% नंबर मिल गए, जो किसी भी इम्तिहान में A1 ग्रेड के नंबर समझाते हैं। मैंने कहा ये तो कोई बात ना हुई, अगर इस तरह आप हिसाब लगाएंगे तो 75% वाला इम्कान तो सिर्फ ख्याली है, हकीकत से इसका कोई दूर का भी ताल्लुक नहीं। यानी फ़र्ज़ कीजिए कि आपने यही पेशगोई की कि बारिश होगी तो 75% कयास आपको 100% नंबर दिला देगा, बशर्ते कि बारिश हो जाए। अगर बारिश न हुई तो 75% 0% हो जाएगा, यानी 50% भी नहीं रहेगा। इसरार भाई ने कहा हाँ सही है, मगर इसका तोड़ भी नजूमियों के पास मौजूद होता है, जो तुम्हें मैं फिर कभी बताऊंगा। लेकिन फिलहाल ये मान लो कि मामला 50-50 का रहा। मैंने इसरार भाई से कहा कि खैर ये तो एक आसानी हुई, लेकिन और क्या आसानियां हैं नजूम का पेशा इख्तियार करने में? उन्होंने कहा कि इस पेशे में सरमायाकारी की ज़रूरत कम होती है। आप किसी बैंक वगैरह से वज़ीर-ए-आज़म स्कीम के तहत कर्ज वगैरह लेने की कोई ज़रूरत नहीं। बस आपका अपना दिमाग और आपकी अपनी ज़बान काफ़ी है। जो जी में आए सोचते जाइए, बगैर सोचे भी बोलते जाइए। लेकिन ज़ाहिर है आपका ग्राहक तो पहले ही दिन से आपका मुतक़िद है, जब ही वो आपके पास आया था। बहरहाल अगर आप अपने ग्राहकों पर ज़्यादा रोब डालना चाहें तो चंद रुपयों का तोता खरीद लें। परिंदों की हफ्तरोज़ा मार्केट में आपको तरबियत याफ्ता और गैर तरबियत याफ्ता दोनों किस्म के तोते मिल जाएंगे। अगर आपने गैर तरबियत याफ्ता तोता लिया है, उसके पर वगैरह काट कर चंद दिनों में से तरबियत दे दीजिए। अब 40-50 लिफाफों का कार्ड उसके सामने रखकर फैला दीजिए। इन कार्डों में तकरीबन एक ही किस्म की इबारत छपी होती है। मसलन तुम्हारे हालात में बिगड़ाव होगा, मगर फिर किसी बुजुर्ग की दुआओं से तकलीफ राहत में बदल जाएगी। तुम्हारे अफराद खानदान में कोई सख्त बीमार पड़ेगा और किसी बुजुर्ग की दुआओं से बिलाखिर सेहत नसीब होगी। अगले 10 बरसों में बहरी सफ़र के जहाज़ का कोई इम्कान नहीं। अगले 15 सालों में तुम्हारे हालात में खुशगवार तब्दीली आएगी, वगैरह वगैरह। अब जो ग्राहक आए उसके ज़ाहिरी हालात से अंदाज़ा करके उसे ₹1.25 से लेकर ₹10 तक फीस लीजिए। फिर पर कटे तोते पिंजरे से बाहर निकाल कर लिफाफों की कतार पर उड़ा दीजिए। आपकी तरबियत के मुताबिक वो किसी एक लिफाफे पर रुक जाएगा। अब उस लिफाफे से कार्ड निकाल कर पढ़ लीजिए। ग्राहक का चेहरा देखकर आप मुनासिब समझें तो एक आध जुमला घटा बढ़ा भी दें और फिर अपने ग्राहक को सुना दीजिए। अगर सब कुछ सही नहीं होगा तो सब कुछ गलत होगा। मैंने हंसते हुए इसार भाई से कहा कि ये आज आप पर इल्म नजूम क्यों तारी है? उन्होंने कहा नया साल शुरू होने वाला है, हर एरा गैरा ऊँट पटाख पेशगोई कर रहा है और जिंदाबाद हमारे अखबारात जो उन्हें छाप कर तोहम परस्ती की तबलीग फरमा रहे हैं। कुछ देर खामोश रहने के बाद इसार भाई ने कहा अब तुम ये अखबार देखो जिसकी बाकायदा इशात पाकिस्तान के हर अखबार से ज़्यादा है। ये इसका 4 जनवरी का शुमारा है। इसमें कोई 50 सत्रों पर मुश्तमिल 1999 की बाबित इल्म नजूम के हवाले से इम्कानात छपे हैं, यानी इम्कानात 50-50। इन इम्कानात में पूरी दुनिया के हवाले से इस किस्म की बातें कही गई हैं। मसलन नागहानी हादसात के अलावा शराब नोशी और दीगर जराइम में इजाफा होगा। कई सरबराहान मुमलिकत की जानों को खतरा लाहक है। जगह जगह लोगों में बेजारी के आसार पैदा होंगे। दुनिया की बड़ी ताकतों में तबादला ख्याल होंगे। अवाम बहुत मुश्किल से वक्त गुजारेगी। ये सब कुछ सुनाने के बाद इसरार भाई ने कहा अब तुम ये बताओ कि इनमें से कौन सी पेशनगोई ऐसी है जो तुम खुद नहीं कर सकते? कुछ देर बाद इसरार भाई ने कहा कुछ और भी बातें कही गई हैं, मसलन तालीम की इफादियत में कमी। खुदा जाने तालीम की वो कौन सी इफादियत है जिसमें कमी वाक़ हो सकती है। शायद ये कि तालीम हासिल करने के बाद मुलाजमत नहीं मिलेगी। मसला कश्मीर जूँ का तूँ रहेगा। ज़ाहिर है इस किस्म की पेशगोई करने
کے لیے تو فاروق عبداللہ جیسے کسی مرد مومن کی بھی ضرورت نہیں، یہ کارنامہ تو کوئی عبداللہ بھی انجام دے سکتا ہے۔ اسرار بھائی نے اپنی بات جاری رکھتے ہوئے کہا کہ اس کے بعد مختلف ملکوں کے جو مخصوص حالات ظاہر کیے گئے ہیں ان میں سے چند یہ ہیں: امریکی عوام امراض قلب، فشار خون اور نفسیاتی بیماریوں میں مبتلا ہوں گے۔ اب ظاہر ہے یہ ایسا عمومی بیان ہے جس کی تکذیب ناممکن ہے۔ عرب ممالک میں دوسرے ممالک شورش پیدا کریں گے، گویا ابھی نہیں پیدا کر رہے ہیں۔ بھارت کے تعلقات کئی دوسرے ملکوں سے ٹوٹیں گے اور بنیں گے، جس سے عوام اور حکومت میں ذہنی کھچاؤ رہے گا، ملک میں افراتفری بھی رہے گی، سب کچھ یہی ہوتا رہے گا، لیکن ساتھ ہی ساتھ تبدیلی اچھائی کی طرف ہوگی۔ مبارک ہو فیروز کوٹلہ کی پیش اکھاڑنے والوں کو۔ چین میں ترقی اور خوشحالی اس سال بہت زیادہ ہوگی، بہت اچھی بات ہے۔ جاپان صنعتی لحاظ سے ترقی کے میدان میں صف اول پر رہے گا، وہ تو اب بھی ہے، لیکن وہاں کسی آتش فشاں کے پھٹنے سے نقصان کا قوی امکان ہے اور کافی لوگ نقل مکانی کر جائیں گے۔ چلیے یہ ہوئی ایک پیشگوئی، لیکن یہ بھی خوب کہہ دیا کہ جاپان ترقی کی میدان میں صف اول میں رہے گا۔ ایک ہاتھ سے جو کچھ دیا تھا وہ سب دوسرے ہاتھ سے واپس لے لیا، قصہ ختم ہوا۔ قبل اس کے کہ میں کچھ اور بولتا، اسرار بھائی نے کہا کہ اس پیشگوئی میں پاکستان کے بارے میں 5 سطروں کے امکانات ظاہر کیے گئے ہیں، جو میں تمہیں منوان سنا دیتا ہوں۔ ماہ فروری کے بعد وزیر اعظم کا دور حکومت اور مضبوط ہوگا، مگر ان کو تنقید اور مخالفتوں کا سامنا کرنا پڑے گا۔ کسی اہم شخصیت کے اچانک انتقال سے، جو ایک ناگہانی حادثے کی بنا پر ہوگا، حالات میں خرابی پیدا ہوگی، خدا جانے کس کے حالات میں۔ وزیر اعظم صاحب کو اپنے نادان مشیروں سے ہوشیار رہنا پڑے گا، جو ان کے لیے کسی وقت بھی مصیبت کا باعث بن سکتے ہیں۔ اسرار بھائی نے کہا، اب تم بتاؤ، کیا کوئی بات بھی واضح ہوئی امکانات سے؟ اور حکومت مضبوط ہوگی، مخالفتوں کا سامنا بھی ہوگا، حالات میں خرابی پیدا ہوگی، کسی اہم شخصیت کے اچانک انتقال کی وجہ بھی ایک ہی رہی، ناگہانی حادثے کی بنا پر کسی کا بھی انتقال ہو گیا، وہ اچانک ہی ہوگا، پہلے سے طے شدہ پروگرام کے مطابق تو عام سڑک پر راہگیر کو بھی کوئی حادثہ پیش نہیں آ سکتا ہے۔ پھر اس میں کیا خاص بات ہے کہ وزیر اعظم کو اپنے نادان مشیروں سے ہوشیار رہنا پڑے گا؟ ظاہر ہے یہ وہ بات ہے جو ہزاروں سالوں سے سب کے بارے میں کہی جا رہی ہے۔ کون نہیں جانتا کہ نادان دوست نادان دشمن سے بہتر ہے؟ کس نے اپنے بچپن میں اس قسم کی قصے کہانیاں نہیں پڑھی ہیں؟ ایک شخص نے ایک بے وقوف ریچھ پر اعتماد کرتے ہوئے اسے سفر میں اپنے ساتھ رکھ لیا، جو نگرانی کے فرائض انجام دے رہا تھا۔ راستے میں وہ ایک درخت کے نیچے سو گیا، اس کے منہ پر مکھیاں بیٹھنے لگیں۔ ریچھ جو نگرانی کے فرائض انجام دے رہا تھا اس سے برداشت نہ ہوا، قریب میں رکھا ہوا ایک ڈنڈا اس نے اس آدمی کے منہ پر پوری قوت سے دے مارا اور اس کا حشر نشر ہو گیا۔ بہرحال جن لوگوں کو ان لغویتوں سے دلچسپی ہے، وہ مذکورہ اخبار کا متعلقہ تراشا سنبھال کر اپنے پاس رکھ لیں اور کبھی کبھی دہراتے رہیں، ان کے اپنے حالات بھی بہتر ہو کر خراب اور پھر انشاءاللہ خراب ہو کر بہتر ہوتے جائیں گے۔ کالم آپ نے سنا، آئیے ہم بنے نجومی۔ یہ کالم جسے تحریر کیا تھا شاہ فاروقی صاحب نے، شائع ہوا تھا 24 جنوری 1999 کو۔ یا چاہتا ہوں اللہ حافظ۔